बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आज मैं फिर एहसास कमतरी के टॉपिक पे बात करूंगी, क्योंकि मैंने देखा है कि आजकल हर दूसरा शख्स इस बीमारी में मुब्तला हो रहा है। चाहे किसी के पास जितनी मर्जी सहूलियात हैं, अल्लाह ताला की दी हुई हर नेमत हर शख्स के पास है, लेकिन उसके बावजूद हम लोग दूसरों की चीजें देखकर या दूसरों की औलाद देखकर या दूसरों की सहूलियात देखकर अपने आप को छोटा तस्वर करने लगते हैं। खास तौर पर जॉइंट फैमिली में रहने वाली घरेलू खवातीन इस मसले का शिकार हैं। लिहाजा वीडियो को आखिर तक देखिएगा। बहुत ही अच्छे तरीके मैं आपके साथ शेयर करूंगी जिन पर अमल करके आप इस मूजी बीमारी पर काबू पा सकते हैं। ये एक खतरनाक नफ्सियाती बीमारी है जिसका इलाज बहुत जरूरी है। दूसरी सूरत में आप मोमबत्ती की मिसाल बन जाएंगे। जैसे मोमबत्ती जलती है और जलने के बाद खुद को ही जलाकर खाक कर देती है। लिहाजा इस कैफियत से निकलने की कोशिश कीजिए और सबसे बड़ी बात कि इसको समझने की कोशिश कीजिए कि आप वाकई ही एहसास कमतरी में मुब्तला हो रहे हैं। एहसास कमतरी में मुब्तला शख्स हसद का शिकार हो जाता है और हसद नेकियों को इस तरह से खा जाती है जैसे आग लकड़ी को खा के खत्म कर देती है। लिहाजा वीडियो को आखिर तक लाजमी देखिएगा और मेरी आप सबसे रिक्वेस्ट है कि अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज इसको जल्दी से सब्सक्राइब कर लें। और मेरी एक और आपसे रिक्वेस्ट है कि प्लीज मेरी वीडियोस को अपने दोस्त अहबाब के साथ शेयर कर दीजिए कीजिए। मैं बहुत मेहनत करती हूँ, हो सकता है कि आपके किसी शेयर करने की वजह से किसी और दूसरी भाई या बहन का मसला हल हो जाए। एहसास कमतरी खुद को किसी से कम तर समझने, किसी महरूमी का शिकार होने और खुद तरसी में मुब्तला होने का नाम है। ये कैफियत जिंदगी में पेश आने वाले मुख्तलिफ हालात से ताल्लुक रखती है। कुछ अफराद का नाखुश या महरूमियों भरा बचपन इन्हें एहसास कमतरी का शिकार कर देता है, जबकि कुछ जिंदगी में कोई बड़ा माली या जज्बाती नुकसान उठाने के बाद इस कैफियत का शिकार हो जाते हैं कि वो इसके जिम्मेदार थे या वो इसी नुकसान के मुस्तहिक थे। माहिरीन का कहना है कि खुद तरसी और एहसास कमतरी आपकी दिमागी कारकर्दगी और सलाहियतों को बुरी तरह मुतासिर करती है। एक बात और ये आदत आप फौरी तौर पर तर्क कर दें। ये दरअसल किसी शख्स को हमेशा मनफी पहलू की तरफ मतवज्जा रखते हैं, जिसकी वजह से वो अपने अंदर या अपने इर्द गिर्द मौजूद मस्बत चीजों को देखने से महरूम रह जाता है। ऐसा शख्स हमेशा दूसरों की चीजों की तरफ देखता है, अपने पास मौजूद अशिया के बारे में इसको परवाह नहीं होती। आज मैं आपको इसी एहसास कमतरी से निमटने के लिए कुछ तजावीज बताई देती हूँ, जिन्हें अपना कर वक्ती तौर पर हावी होने वाली महरूमी के एहसास से तो निमटा जा सकता है। ताहम अगर आप बचपन से इसका शिकार हैं तब आपको इसके लिए बहुत ज्यादा तवील मुद्दत की जरूरत होगी, लेकिन इसका इलाज मुमकिन है। ऐसा नहीं है कि ये नामुमकिन है। इसमें सबसे पहली जो मेरी नसीहत है वो ये है, अपनी पीठ थपके। एहसास कमतरी का शिकार अफराद के लिए अपनी तारीफ करना सबसे ज्यादा जरूरी अमल है, क्योंकि इनकी जिंदगी में सिर्फ इसी चीज की कमी होती है। ऐसे लोगों के आसपास जितने भी रिश्तेदार हैं उनको भी चाहिए कि इनकी तारीफ करें। दिन के इख्तिताम पर अपने दिन भर के मामूलात पर नजर डालें और इन कामों की तारीफ करें जिनकी वजह से दूसरे आपसे खुश हुए हैं। लिहाजा अपनी खुद की तारीफ करने में बिल्कुल भी कंजूसी ना करें। याद रखें कि बाज दफा आप जाती या अमली जिंदगी में ऐसे अफराद से भी घिरे होते हैं जो आपसे हसद करते हैं। ऐसे लोग आपके अच्छे कामों और कामयाबी पर भी हमेशा तनकीद करते रहेंगे। लिहाजा आपको खुद अपने अच्छे कामों को महसूस करना होगा और इन पर अपनी पीठ थपकनी होगी, अपने आप को शाबाश देनी होगी, ताकि आपका मजीद दिल करे कि आप ये इस किस्म के अच्छे काम करते रहें। अपने आप को बेहतर समझे, लेकिन ख्याल रखें कि आपका ये एहसास बर्तरी में तब्दील ना हो, जो एहसास कमतरी से भी ज्यादा खतरनाक है। याद रखें, गरूर अल्लाह ताला को बिल्कुल भी पसंद नहीं है। नंबर 2, सोशल मीडिया का अमल दखल कम कर दें। मुतादिद तहकीकात में ये बात साबित की जा चुकी है कि सोशल मीडिया का बहुत ज्यादा इस्तेमाल लोगों को एहसास कमतरी में मुब्तला करने का जरिया बन रहा है। इसकी वजह यह है कि सोशल मीडिया पर दूसरों की जाती जिंदगी में झांकते हुए लोग अपनी जिंदगी का इससे मुवाजना करते हैं, जिसके बाद इन्हें अपनी जिंदगी की नादीदा महरूमियों का एहसास होना शुरू हो जाता है। ये भी याद रखें कि सोशल मीडिया पर नजर आने वाली हर अच्छी शय वाकई अच्छी नहीं होती। खुसूसन यहाँ दिखाई देने वाले खूबसूरत चेहरे फोटोशॉप और फिल्टर्स का कमाल होते हैं, जबकि हकीकत इसके बिल्कुल बरअक्स होती है। अगर आप पर भी इतनी मेहनत की जाए या आप खुद पर इतनी मेहनत करें, अपना ख्याल रखें, तो आप इनसे ज्यादा बेहतर नजर आ सकते हैं।
اسی طرح اپنی زندگی کو خوشباش اور بہترین پیش کرنے والے افراد بھی بعض اوقات حقیقت میں نہایت پریشان اور ناخوش ہوتے ہیں۔ لہٰذا کبھی بھی کسی کی زندگی کا اپنی زندگی سے کمپیریزن نہ کریں، مشغلہ تلاش کریں۔ اگر آپ ایک لگی بندی گھر سے دفتر اور دفتر سے گھر کی زندگی کے عادی ہیں تو اس معمول میں تبدیلی لائیں، اپنی پسندیدہ سرگرمیوں اور مشغلوں کو اپنائیں۔ مختلف کھیل، تخلیقی کام، کھانا پکانا، گھر سجانا، باغبانی، رضاکارانہ خدمات یا ایسے کام جن کی طرف آپ کا رجحان ہو اپنی زندگی کا لازمی حصہ بنائیں۔ اپنے ہم مشغلہ افراد سے ملیں، ان لوگوں سے گفت و شنید اور میل جول سے آپ کے خیالات میں نیا پن پیدا ہوگا، جبکہ آپ کو آگے بڑھنے کے مواقع بھی میسر آئیں گے، اور آپ کی سوچ جیسے لوگ جب آپ کو ملیں گے تو آپ کا ذہن بہت خوش ہو جائے گا۔ غلطیوں سے سیکھیں۔ دنیا کا ہر شخص غلطی کرتا ہے، لیکن اس غلطی سے سبق سیکھ کر دوبارہ نہ دہرانے کی صلاحیت چند لوگوں میں پائی جاتی ہے۔ دنیا کے تمام عظیم شخصیات اگر ابتدائی زندگی میں غلطیاں نہ کرتے اور اس سے سبق حاصل نہ کرتے تو وہ کبھی عظمت کے درجے پر فائز نہ ہوتے۔ کبھی آپ غور کریں، جب آپ سے کوئی کام غلط ہو جاتا ہے تو اسی غلط کام کی وجہ سے آپ ساری زندگی اس غلط کام سے بچتے ہیں اور اس کام کو دوبارہ بہتر طور پر کر لیتے ہیں۔ غلطیاں کرنا آپ کی صلاحیتوں اور کارکردگی کو بہتر بنانے کا موقع دیتا ہے۔ اپنی غلطی کو کھلے دل سے تسلیم کریں، اگر ممکن ہو تو اسے درست کریں، ورنہ اسے ایک سبق کے طور پر یاد رکھیں۔ غلطی تسلیم نہ کرنا شخصیت کی خامی ہے، لیکن غلطی کو تسلیم کر کے طویل وقت تک اپنے آپ کو اس کے لیے مورد الزام ٹھہراتے رہنا بہترین شخص کو بھی تباہ کر دیتا ہے۔ اس کے بعد آ جاتا ہے مثبت انداز فکر۔ مثبت رخ پر سوچنا زندگی کے بہت سے مسائل کو کم کر سکتا ہے۔ ہر نقصان اور ہر برائی سے کوئی بہتری تلاش کرنے کی کوشش کرنی چاہیے۔ جو شخص ہر وقت نیگیٹو سوچتا ہے وہ زندگی میں بہت سی برائیوں کو اپنی طرف کھینچ کر لے آتا ہے۔ اپنی ناقابل تلافی غلطیوں اور کوتاہیوں کو بھی اس لیے بہتر جانیں کہ وہ آپ کو اچھا بننے اور بہتر زندگی کی طرف جانے میں مدد دیتی ہیں۔ یاد رکھیں، احساس کمتری کسی شخص کی صلاحیتوں کو ضائع کرنے والا احساس ہے، جس سے جلد چھٹکارا حاصل کرنا بہت ضروری ہے۔ بس اللہ تعالیٰ کی دی ہوئی نعمتوں کا دل سے شکر ادا کریں۔ یہ نعمتیں آسانیاں آپ کے پاس ہیں، یقیناً وہ دوسروں کے پاس نہیں ہوں گی۔ اللہ رب العالمین نے ہر انسان کو مخصوص خصوصیات سے نوازا ہے۔ جب دل میں احساس کمتری پیدا ہونے لگے، فوراً وضو کریں، مصلی پر بیٹھیں اور سوچیں کہ اگر آج ہی مجھے موت آ جائے تو یہ سب کچھ کس کام آئے گا۔ تیسرے کلمے کو چلتے پھرتے پڑھنے کی عادت بنائیں، اللہ تعالیٰ کے ساتھ اپنا دل لگائیں اور لا حول ولا قوت الا باللہ العلی العظیم کثرت سے پڑھیں۔ احادیث مبارک میں اس کے بہت سے فوائد ذکر کیے گئے ہیں۔ ایک حدیث میں ہے کہ یہ 99 بیماریوں سے شفا کا ضامن ہے۔ وہم کی بیماریوں میں، نفسیاتی مسائل میں بارہا کا اکثیر ہے۔ میں نے خود اپنی زندگی میں اس کو بار بار آزمایا ہے۔ انشاءاللہ آپ کو بھی اس کے بہت سے فوائد حاصل ہوں گے۔ ویڈیو پسند آئے تو پلیز چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیں، بیل نوٹیفیکیشن کو آل پہ کر دیں اور ویڈیو کو دوست احباب کے ساتھ شیئر بھی کر دیا کریں۔ جزاک اللہ۔